नाज़रीन, आज MQM ने एक नया बयानिया पेश किया है कि जो बल्दिया टाउन में 200 लोगों को फूंक देने वाले कातिल थे वो बेगुनाह हैं, वो हमारे लोग हैं वो। इनकी उस वक्त की, उस दौर की वहशत से आज मैं पर्दा उठाऊंगा नाज़रीन। आज बताऊंगा कि सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देने से या अल्ताफ हुसैन से लाताल्लुकी कर देने से आपने जो वहशत का बाजार गर्म किया रखा था उससे आप बच नहीं सकते। आज मैं उससे पर्दा उठाऊंगा नाज़रीन। तो आइए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। बताता हूं आपको कि बल्दिया टाउन में हुआ क्या था, बल्दिया टाउन फैक्ट्री के साथ हुआ क्या था। नाज़रीन, हुआ ये कि सिंध हाई कोर्ट ने सानह बल्दिया फैक्ट्री केस में मुल्जिमान अब्दुर्रहमान भोला और जुबैर चरिया की सजाए मौत के खिलाफ अपीलें मुस्तरद कर दी। सिंध हाई कोर्ट ने सानह बल्दिया फैक्ट्री के मुजरिमों को सजा देने के खिलाफ अपीलों पर एक महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने अब्दुर्रहमान भोला और जुबैर चरिया की सजाए मौत के खिलाफ अपीलें मुस्तरद करते हुए मुल्जिमान की फांसी की सजा को बरकरार रखने का हुक्म दिया। अब नाज़रीन, ये सारा वाकया जो है, ये सारा सानहा जो है, इसके पीछे जो चक्कर है वो क्या था? इसके पीछे सारा चक्कर था नाज़रीन भत्थे का। जी हाँ, जिस जमाने में यह वाकया हुआ था यानी 11 सितंबर 2012 को MQM का कराची में उस वक्त जोर था, उरूज था, तूती बोलता था इनका। फैक्ट्री के मालिक हैं अरशद भायला। उसने केस में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो बयान रिकॉर्ड कराया है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। उस बयान में उन्होंने ये दुबई में बेसिकली पाकिस्तानी सफारत खाने में बजरिया स्काइप इन्होंने रिकॉर्ड कराया था। फैक्ट्री के मालिक के मुताबिक नाज़रीन, मंसूर ने 2004 में फैक्ट्री ज्वाइन की और उसी साल MQM का भत्था भी शुरू हो गया था। MQM से मुलाकात मंसूर ने तय कराई थी और MQM को 15 से 25 लाख रुपए भत्ता जो है वो महाना जाता था। मंसूर ने कहा कि अगर कराची में काम करना है तो MQM से बनाकर रखनी होगी। फिर 2005 आया। 2005 में फैक्ट्री मुलाजिम जनरल मैनेजर मंसूर ने जुबैर उर्फ चुरिया को फैक्ट्री फेंसिंग डिपार्टमेंट में भर्ती किया। जुबैर चरिया बल्दिया सेक्टर इंचार्ज असगर बेग के छोटा भाई था और गहरा दोस्त था, छोटे भाई का गहरा दोस्त था। उन्होंने बताया कि जनरल मैनेजर मंसूर ने MQM को 15 लाख रुपए महाना देने पर रजामंद किया, जबकि आतिशजदगी के बाद MQM सेक्टर जो है सेक्टर इंचार्ज एजाज बेग को भत्ता दिया जाता था। अपने बयान में उसने बताया कि 2012 में मंसूर के ऑफिस में शाहिद भायला से सेक्टर इंचार्ज मिला और कहा कि अब MQM को करोड़ों रुपए भत्ता देना पड़ेगा। बयान के मुताबिक 12 जुलाई 2012 को असगर बेग की जगह रहमान भोला को बल्दिया का सेक्टर इंचार्ज लगाया गया, जिसके बाद एक रोज जब फैक्ट्री से एक मालिक कहता जब हम निकल रहे थे तो रहमान भोला ने रोका और धमकी दी कि भत्ते के लिए हमाद सिद्दीकी से राब्ता करो। उन्होंने बताया कि रहमान भोला ने हमाद सिद्दीकी की इमा पर 25 करोड़ रुपए भत्ता और फैक्ट्री में हिस्सा मांगा। अब यह सुनकर वो कहते मैं हैरान रह गया। फैक्ट्री के मालिक के मुताबिक हमने मंसूर को भत्ते के मामला देखने के लिए कहा और इन्हें कहा कि 1 करोड़ रुपए देकर मामला निपटा दिया जाए। उन्होंने बताया कि हमें मुसलसल MQM की जानिब से तंग किया जाने लगा, जिस पर हमने कारोबार बांग्लादेश मुंतकिल करने के लिए वहां का दौरा किया, जब हम फैक्ट्री जाने वाले रास्ते और गाड़ियां भी तब्दील करते रहते थे। अदलिया में एक बयान देते हुए उन्होंने कहा कि 11 सितंबर 2012 को पहले गोदाम में आग लगाई गई। फायर ब्रिगेड वाकये के बाद 60 से 90 मिनट जो है वो पहुंचती है वहां पे, लेकिन इनके पास पानी नहीं था, आलात भी नहीं थे। फायर ब्रिगेड खाली उठ के आ गई थी। मैंने फायर ब्रिगेड वालों को अपने हाइड्रेंट से पानी की पेशकश की, जिसे उन्होंने मुस्तरद करते हुए कहा कि हमें अपना काम करने दो। मालिक ने बताया कि उस वक्त के चीफ CPLC अहमद चुनाई ने रिश्तेदार के जरिए पैगाम भेजा कि फैक्ट्री में मजीद रुकना मुनासिब नहीं है, तो हम रिश्तेदारों के हाथ चले गए। हमारे जाने के बाद MQM कारकुनों ने फैक्ट्री का कंट्रोल संभाल लिया और किसी को अंदर नहीं जाने दिया। सोचे 200 बंदा अंदर भुन रहा था और ये किसी को जाने नहीं दे रहे थे। बयान रिकॉर्ड कराते हुए उन्होंने कहा कि बाद में हमें मुलाजिम ने बताया कि जब आग लगी तो जुबैर चरिया 4 से 5 अजनबी अफराद के साथ कैंटीन में बैठकर चरस पी रहा था। ख्याल था कि जुबैर चरिया भी फैक्ट्री में आग लगने में मुलव्विस है। उन्होंने बताया कि 12 सितंबर को वाकये का मुकदमा MQM और रऊफ सिद्दीकी के दबाव पर हमारे खिलाफ दर्ज कर दिया गया, मालिकों के खिलाफ। 24 घंटों में हमारे नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट यानी ECL में शामिल कर दिए गए। हमें विलन और असली मुल्जिम के तौर पर पेश किया गया। हमने लाड़काना से जमानत हासिल की और पुलिस की तफ्तीश में शामिल हुए। अरशद भायला ने कहा कि हम 3 साल तक मुतासरीन को राशन देते रहे और माली इमदाद भी करते रहे और उसके लिए कमीशन बना, तो हमने फोरेंसिक डिमांड की कि जिसे मुस्तरद कर दिया गया। नाज़रीन, उस वक्त के सूबाई वजीर सनत व तिजारत जो है रऊफ सिद्दीकी साहब, वो कहते हैं कि उन्होंने हमारे खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए
ہم اپنے کیس کے لیے نعمت اللہ رندھاوا ایڈوکیٹ کی خدمات حاصل کر رہے تھے جو چند تاریخوں پر پیش ہوئے، پھر انہیں بھی قتل کر دیا گیا۔ سوچیں ذرا کیا لیول تھا بدماشی کا۔ ارشد بھائلا نے بیان دیا کہ جون 2013 میں ہمارے انکل کو سائٹ ایریا سے اغوا کیا گیا۔ سی پی ایل سی کے سابق چیف احمد چنائے نے ہمیں اغوا کاروں سے معاملات طے کرنے کا کہا۔ ہمارے انکل کو بھاری تاوان وصول کرنے کے بعد رہا کیا گیا۔ ارشد بھائلا نے کہا کہ 13 ستمبر کو گورنر سندھ عشرت العباد نے احمد چنائے کے ذریعے پیغام بھجوایا کہ ہم گورنر ہاؤس میں خود کو پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ گورنر نے کہا کہ اگر ہم ایم کیو ایم کے پلیٹ فارم سے متاثرین کو معاوضہ دیں تو تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، یعنی ایم کیو ایم کی بلے بلے ہونی چاہیے۔ آپ یہاں سے اندازہ کریں ان کا۔ وہ کہتے ہیں معاملہ ٹھنڈا کرنا ہے تو ہر مرنے والے کے اہل خانہ کے لیے 4 لاکھ روپے ایم کیو ایم کے پلیٹ فارم نہیں ایم کیو ایم نے دیے ہیں، آپ نے نہیں ایم کیو ایم نے دیے ہیں، جمع کرائیں۔ ارشد بھائلا نے مزید بتایا کہ سابق ایم این اے سلمان مجاہد بلوچ نے جیل میں ملاقات کی اور کہا کہ مجھے وکیل کر لیں، میں معاملہ ٹھنڈا کرا دوں گا۔ ہم جب ضمانت پر رہا ہوئے تو ایم کیو ایم کی جانب سے ہم پر سخت دباؤ ڈالا گیا۔ ہم نے ایم کیو ایم کے ذریعے معاملات طے کرنے کا فیصلہ کیا اور ملزم علی قادری کے اکاؤنٹ میں 5 کروڑ 98 لاکھ روپے جو ہیں وہ جمع کرائے۔ بلدیہ کی فیکٹری میں ستمبر 2012 میں آتش زدگی کا جو واقعہ پیش آیا تھا ناظرین، اس میں 250 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے تھے، 250۔ اور یہ جو اس میں جو ڈرامائی موڑ آتا ہے وہ آتا ہے فروری 2015 میں، جب سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرائی گئی جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹ میں رینجرز کی جانب سے انکشاف کیا گیا تھا کہ فیکٹری میں آگ لگانے میں ایم کیو ایم ملوث ہے۔ اور 2016 دسمبر میں بلدیہ فیکٹری کیس میں ملوث ایک اور ملزم ہے رحمان عرف بھولا، اس کو انٹرپول کی مدد سے بینکاک سے گرفتار کیا گیا اور پھر کراچی منتقل کیا گیا ناظرین۔ اور رحمان بھولا نے اپنے بیان میں اعتراف کیا تھا کہ اس نے حماد صدیقی کے کہنے پر ہی بلدیہ فیکٹری میں آگ لگائی ہے۔ اب ایم کیو ایم سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف پریس کانفرنس کر رہی ہے، یعنی آپ سوچیں نا یار، ان سفاک قاتلوں کا ساتھ دے رہی ہے۔ حیرت انگیز طور پر ناظرین ایم کیو ایم ابھی تک اس بات پر ڈٹی ہوئی ہے کہ رحمان بھولا، زبیر چریا اور دیگر ملزمان جو ہیں وہ ایم کیو ایم کے کارکنان ہیں، ورنہ اس سے پہلے جب ایم کیو ایم کے جو جب ایم ڈی کے ایس سی جو ہے ان کے قتل سہولت مرزا نے کیا تھا، کو یاد ہوگا، سہولت مرزا کو پھانسی دی گئی تھی، تو پوری ایم کیو ایم نے سہولت مرزا کو اپنا کارکن تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اب کیا ہے، اب الیکشن قریب ہے، پورا بلدیہ ٹاؤن جانتا ہے کہ رحمان بھولا، زبیر چریا سمیت تمام ملزمان ایم کیو ایم کے کارکنان ہیں۔ اگر ایم کیو ایم ان سے بھی لا تعلقی ظاہر کرتی ہے ناظرین تو ان کو الیکشن میں کوئی ووٹ نہیں دے گا۔ یہ ان لوگوں کی حالت ہے ناظرین۔ تو اب یہ اگر پارسا بن کے سامنے آ رہے ہیں، ہر حکومت نے ہر کسی کے ساتھ، ہر کسی سے یہ لوگ کہ حکومت میں ہر کسی کا حصہ ہوتے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ تھے، پھر عمران خان کے مخالف ہو گئے، اب ان کے ساتھ ہے، اب دیکھنا چند دن میں ان کے مخالف ہو جائیں گے۔ ان کا اپنا کوئی دین ایمان نہیں ہے، اور سب سے بڑھ کے جو وحشت کا بازار انہوں نے گرم کیے رکھا اپنے عروج پہ تھے، آج ان سے جان چھڑا سکتے ہیں یہ لوگ؟